बिस्मिल्लाह मिन शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा ज़ाहिद बेग और आज मैं मौजूद हूं एक ऐसी शख्सियत के पास जिन्होंने आज़ाद कश्मीर में वज़ादारी की सियासत की, शराफत दयानत उनका मुसलमान असूल रहा और बड़े खूबसूरत अंदाज़ में उन्होंने अपने सियासी सफ़र को जारी रखा। शेख फ़ज़ल करीम एडवोकेट साबक मरकज़ी सदर हैं जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के। तो शेख फ़ज़ल करीम साहब, हम आपको अपने प्लेटफार्म पे वेलकम करते हैं। का आगाज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर से शुरू किया और काफ़ी अर्सा तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर का ज़िली ओहदेदार भी रहा, लेकिन जब गाज़ी मिल्लत सरदार मोहम्मद इब्राहिम ख़ान साहब को जो उनका हक़ था वज़ीर-ए-आज़म बनने का उनको नहीं दिया गया, तो उस वक्त हमने सरदार मोहम्मद इब्राहिम ख़ान साहब का साथ दिया और यही वजह बनी कि जिसके बाद जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी का क़याम अमल में लाया गया। जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी आपने तवील अरसा इसके साथ गुजारा। सरदार इब्राहिम साहब के साथ आपकी बड़ी करीबी कुर्बत रही और खालिद इब्राहिम साहब के साथ आपने काम किया, हसन इब्राहिम साहब के साथ आपने काम किया। आप क्या समझते हैं कि आज़ाद कश्मीर में जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी उस लिहाज से आगे क्यों नहीं जा सकी? इस वक्त एक सीट है मेरे ख्याल में जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी कभी भी झूठे नारों पर यकीन नहीं रखती। वो हकीकी तौर पर जो बात होती है उसी को समझती है। ना तो नलके और टूटी का हम लालच आवाम को देते हैं, न ही झूठे वादे करते हैं। शायद इसी वजह से है कि लोग जो है वो आजकल नलके टूटी सड़क तबादले की सियासत है जो शायद जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी इस पर यकीन नहीं रखती। इसलिए हमारा साथ बहुत कम लोग देते हैं, लेकिन जितने भी बादशाह लोग हैं आज भी जहाँ भी जाएं एक ही पार्टी आपको असूल वाली नज़र आएगी, वो जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी है। मैं उसकी मिसाल देता हूँ कि जब अतीक साहब ने कमीशन के ज़रिए 300 ज़ायद लोगों को गैर कानूनी तौर पर भर्ती किया, तो मेरे कायद सरदार खालिद इब्राहिम ख़ान ने सदाए इज्जत बुलंद की और उसके नतीजे में आखिर सुप्रीम कोर्ट ने सरदार खालिद इब्राहिम साहब की मौक़िफ़ को दुरुस्त जाना और उनको फारिग किया। उसके बाद आप सबको पता है कि जजेस की तकर्री के मामले में सरदार खालिद इब्राहिम साहब ने एक स्टैंड लिया। उन्हें तौहीन अदालत भी उन पर लगाई गई, लेकिन आखिरकार फतह जो है वो मेरे कायद की हुई और वो जज फारिग हुए। हालिया दिनों की मैं आपको बात बताता हूँ कि जब असम्बली में इमरान का एक बिल पेश हुआ असम्बली में कि इनको मरहात दी जाएं, इनकी पेंशन में इजाफ़ा किया जाए, तो वाहिद जमात थी जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी जिसके कायद हसन इब्राहिम साहब ने इस पर दो टोक अपना मौक़िफ़ अख्तियार किया और इसकी मुखालफत की और बाद अज़ां ये सच साबित हुआ कि उस बिल को वापस लेना पड़ा। जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी हमेशा मेरिट की सियासत करती है, जमहूरियत की सियासत करती है और असूलों की सियासत करती है। ना तो वो असूलों पर समझौता करती है, ना वो मेरिट से हट कर कोई बात करती है। आज़ाद कश्मीर को तहरीक आज़ादी कश्मीर का बेस कैंप कहा जाता है और इस वक्त तहरीक आज़ादी कश्मीर जिस नहज पर है, मकबूजा कश्मीर में से 35A ख़त्म किया गया और उसे हिंदुस्तान का हिस्सा करार दे दिया गया। आज़ाद कश्मीर की जो सियासी जमातें हैं ये किस हद तक अपना रोल प्ले कर रही हैं तहरीक हुर्रियत कश्मीर में? कि जब ये 35 और 70 की बात हुई उस वक्त उन दिनों में मैं जमात का सदर था। बेशुमार APC हुई और AP से फारिग होते हुए जब बाहर निकला तो किसी ने मुझसे पूछा कि आप क्या करके आए हैं। मैंने उनको ये बताया कि लोगों की आंखों में धूल झोंक कर आए। कोई उसका नतीजा नहीं निकलता, खाली बैठते हैं, बातें करते हैं, खाना खाते हैं, बस इसके अलावा कोई वोट पोट नज़र नहीं आती। ये तमाम लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाली बातें हैं। कोई भी सिंसियर नहीं है ये मसला कश्मीर को हल करने में। जो बेस कैंप का हक़ था कि तमाम जमातें जो हैं वो यक नकाती एजेंडे पर मुतफ़िक होती और तारीख़ आज़ादी कश्मीर को मुंतकी अंजाम तक पहुँचाती। आज तक किसी ने भी जाकर अक़वाम मुत्तहिदा में कश्मीर के किसी भी लीडर ने जाकर सही मानों में कश्मीरियों की नुमाइंदगी नहीं की। और फिर पाकिस्तान हमारा वकील है,
اس کی اپنی مجبوریاں ہوں گی شاید. اور آج کل تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو معاشی صورتحال ہے اس کے تناظر میں مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرنا نہایت ہی مجھے مشکل نظر آتا ہے. جب تک قوم خوشحال نہیں ہوگی، سیاسی استحکام نہیں ہوگا، اس وقت تک مسئلہ کشمیر پہ بھی مشکل مجھے نظر آتا ہے. پارٹیاں جتنی بھی ہیں وہ اصل میں سیاسی جماعتیں، تحریک کی جماعتیں نہیں ہیں. وہ الیکشن کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن آزادی کے لیے تحریک چلانے میں شاید مخلص بھی نہیں ہے، یا شاید ان میں صلاحیت بھی یہ نہیں ہے. آزاد کشمیر میں تحریک انصاف کی حکومت ہے، اور ایک وزیر اعظم تبدیل ہو چکے ہیں، اور دوسرے وزیر اعظم تنویر الیاس صاحب جو اس وقت پرفارم کر رہے ہیں، ان کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی. تو جو آزاد کشمیر میں تحریک انصاف کی موجودہ حکومت ہے، اس نے عوام کی فلاح کے لیے کیا کام کیے، اور حالیہ جو بجٹ ہے اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اس وقت آزاد کشمیر میں سیاسی صورتحال جو ہے وہ سیاسی صورتحال نہیں ہے، وہ ایک مفاداتی صورتحال ہوتی ہے. وہ اقتدار میں آ جاتا ہے، اور جس کے پاس نہیں آتی، جو مخلص لوگ ہوتے ہیں، جو عوامی سوچ رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کا الیکشن میں آگے آنا مشکل نظر آتا ہے. آج تک تحریک انصاف کا کوئی روڈ میپ مجھے نظر نہیں آیا کہ وہ آزاد کشمیر میں کیا کرنا چاہتے ہیں. البتہ ایک ضرور خبر سننی چاہیے کہ حلقہ نمبر 5 جو ہے وہ آزاد کشمیر کا پورا بجٹ شاید وہ لگا رہے ہیں. آج تک اعلانات تو بہت سنے ہیں، لیکن عملی کام آج تک مجھے تحریک انصاف کا کوئی نظر نہیں آیا. حکومت پاکستان کا تحریک آزادی کشمیر کے حوالے سے رول، اور جو عالمی سطح پر حکومت پاکستان کی ذمہ داریاں بنتی ہیں، بحیثیت ریاستی جماعت کے ایک سابق سربراہ کے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا حکومت پاکستان وہ ذمہ داریاں پوری کر رہی ہے؟ میرے خیال میں وہ نہیں کر رہی. آج تک جتنے بھی کوئی مجھے پیش رفت مسئلہ کشمیر پر نظر نہیں آئی. نہ تو کہیں انہوں نے اقوام متحدہ میں جا کر اپنا کیس پیش کیا، اور وزارت خارجہ جو ہے وہ ہماری نہایت ہی کمزور ہے، بلکہ کہ کشمیریوں کو وہاں پر بھیجنا چاہیے جو صحیح نمائندگی کر سکتے ہیں، جو اپنا مسئلہ یہ کشمیری جتنا اچھی طرح پیش کر سکتے ہیں، اتنا شاید پاکستان کے نہیں کر سکتے. پاکستان کے عوام تو مسئلہ کشمیر کو حل کرنا چاہتے ہیں، لیکن شاید جو حکومت جو ہوتی ہے، شاید ان کی مجبوریاں ہوں، وہ اس طرح مسئلہ کشمیر کو اجاگر نہیں کرتی. پاکستان کی جو سیاسی صورتحال ہے اس وقت بڑی گمبھیر پوزیشن میں ہے، اور پاکستان کی معاشی صورتحال بھی بڑی خطرناک حدوں کو چھو رہی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کہیں دیوالیہ ہونے کے قریب تو نہیں جا رہا؟ مہنگائی کا زور ہے، لیکن میرا نقطہ نظر ذرا مختلف ہے. میں کہتا ہوں کہ جتنی مرضی مہنگائی ہو، لیکن پاکستان ڈیفالٹ نہ کر جائے، پاکستان میں استحکام آ جائے. اور یہ بات شاید عوام کو برداشت کرنی پڑے گی. بہتر ہے کہ برداشت کریں، پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچائیں. کی بات کریں تو کوٹلی میں اس وقت لوڈ شیڈنگ، مہنگائی اور بے شمار مسائل درپیش ہے. میں یہ جاننا چاہوں گا آپ سے کہ کیا حلقہ نمبر 1 کوٹلی کو اس کا وارث مل گیا؟ میں اس وقت کہوں گا وارث مل گیا جب وہ کام کر کے دکھائیں گے. اس سے پہلے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. وعدے تو سب کرتے ہیں، لیکن عملی طور پر جب کوئی نظر آئے گا تو میں کہوں گا کہ کوٹلی کو وارث مل گیا ہے. کہ عوام کو، اہلیان کوٹلی کو شیخ فضل کریم ایڈوکیٹ کیا پیغام دیتے ہیں؟ دیانتداری، ایمانداری اور سچ سے کام اگر لینا شروع کر دیں تو سب معاملات ٹھیک ہو جائیں گے.